मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद मुबारक है कि कुरान पाक अल्लाह की वो पकीज़ा कलाम है। अगर आपका रब से बातें करने का दिल करता है तो कुरान पाक खोलकर बैठ जाओ। ये अल्लाह की वो लटकती हुई रस्सी है कि जिसका एक सिरा उस रब के हाथ में, दूसरा सिरा हमारे हाथ में है। खुश नसीब हैं वो लोग जो कुरान से जुड़ जाते हैं, जो अपने बच्चों को कुरान की रोशनी से मुनव्वर करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल्लाहु कुफुवन अहद। अल्लाह का ना बाप है, ना बेटा है, ना बेटी है। अल्लाह इन तमाम रिश्तों से पाक हैं। ना अल्लाह का कोई घर है, ना अल्लाह का कोई मकान है, ना अल्लाह का कोई कुनबा है। लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के मकान वाले हैं, जो अल्लाह के घर वाले हैं। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन लोग हैं जो अल्लाह के घर वाले हैं, जो अल्लाह के कुनबे वाले हैं, जो अल्लाह के मकान वाले हैं? आपने फरमाया कि वो लोग हैं जो कुरान से जुड़े हुए हैं, जो कुरान पढ़ने वाले हैं, जो हाफ़िज़े कुरान हैं। वो अल्लाह के कुरान, अल्लाह के मकान वाले हैं, वही अल्लाह के कुनबे वाले हैं। अल्लाह ताला ने जन्नत में एक महल तैयार किया है जिसके 70,000 दरवाजे हैं। हर दरवाज़ा सोने और चांदी का है। महशर का मैदान होगा। अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देंगे, ए मलाइका मेरे कुरान वालों को ढूंढ कर लाओ। फरिश्ते कहेंगे, ए अल्लाह, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर तमाम इंसानियत खड़ी है महशर के मैदान में। अल्लाह आपके कुरान वाले कौन हैं? हम कैसे पहचानेंगे आपके कुरान वाले कौन हैं? अल्लाह ताला फरमाएगा, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर तमाम अंबिया किराम से लेकर जितने लोग मैदान महशर में हैं, सब के मुँह को सूंघना शुरू कर दो। जिसके मुँह से अंबर की खुशबू आएगी वो ही मेरे कुरान वाले होंगे। सुभान अल्लाह। फरिश्ते मैदान महशर में जाते हैं, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर तमाम इंसानियत के एक एक के मुंह को जाकर सूंघते हैं, और जिनके मुंह से अंबर की खुशबू आती है उनको अल्लाह के सामने हाज़िर कर दिया जाता है। जब हम महशर के मैदान में हाज़िर होते हैं तो तमाम महशर का मैदान अंबर की खुशबू से महक जाता है। फिर उनको हुक्म दिया जाता है कि जो इनके लिए सोने चांदी का महल तैयार किया हुआ है, उस महल के अंदर इनको ले जाओ। जब वो हाफ़िज़े कुरान, जिनके सीनों पर कुरान लिखा हुआ है, जिनके सीने कुरान से रोशन हैं, उनको हुक्म होगा कि जिस दरवाज़े से जी चाहे गुज़र जाओ। जब वो पहले दरवाज़े से गुज़रेंगे तो वहाँ पर 1,00,000 फरिश्ते उनको सलामी देंगे और तोहफ़े देंगे। जब वो दूसरे दरवाज़े से गुज़रेंगे तो 2,00,000 फरिश्ते उनको सलामी देंगे और उनको तोहफ़े दिए जाएंगे। जब तीसरे दरवाज़े से गुज़रेंगे तो 3,00,000 फरिश्ते उनको सलामी देंगे। जब चौथे से गुज़रेंगे तो 4,00,000 फरिश्ते उनको सलामी देंगे, उनको बहुत सारे तोहफ़े दिए जाएंगे। उसके बाद जब वो आखिरी दरवाज़े से गुज़रेंगे तो वहाँ पर उनको 1,40,00,000 फरिश्ते सलामी देंगे और उनको बहुत सारे तोहफ़े दिए जाएंगे। कितने खुश नसीब हैं वो मुबारक लोग जिनके सीनों पर कुरान की रोशनी से रोशन हैं, जिनके सीने कुरान की रोशनी से रोशन हैं। अल्लाह ताला जिनको 70 मरतबा रहमत की नज़र से देखता है तो उसको कुरान की तालीम अता कर देता है, उनको कुरान सिखा देता है, उनके सीने कुरान की रोशनी से रोशन कर देता है। और जो लोग कुरान पढ़कर भूल जाते हैं उनकी सज़ा क्या होगी? महशर का मैदान होगा। फरिश्ते उनको कब्रों से उठाकर मारते हुए लेकर आएंगे। वो रोएंगे, चिल्लाएंगे, कहेंगे, अल्लाह अगर हमें पता होता कि हमें इतना अज़ाब होगा, हमें इतना मारा जाएगा, तो हम सारी ज़िंदगी कभी सजदे से सर ना उठाते, कुरान और नमाज के अलावा कोई काम ही ना करते। है अल्लाह हमें बख्श दे, है अल्लाह हमें बख्श दे। वो रोएंगे, चिल्लाएंगे, लेकिन उनकी एक बात नहीं सुनी जाएगी। ऐलान खुदाबंदी होगा, ऐ गुनाहगारों दाईं तरफ देखो,
سامنے کی طرف دیکھو، وہاں محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہوں گے، ان کے ساتھ ان کے ازواج مطہرات حضرت خدیجہ الکبریٰ، حضرت ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہوں گی، حضرت ام سلمہ، حضرت حفصہ، تمام ازواج مطہرات، حضرت بی بی فاطمہ الزہرا، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی علیہ السلام کھڑے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ادھر نظر مار کر دیکھو، نظریں اٹھا کر دیکھو، وہ دیکھو رحمت للعالمین جن کو وما ارسلناک الا رحمت للعالمین میں نے بنا کر بھیجا تھا، کیا وہ تمہیں نہیں آئے تھے ڈرانے کے لیے؟ کیا وہ تمہیں ڈرانے کے لیے نہیں آئے تھے؟ وہ لوگ کہیں گے اللہ ہاں ہاں آئے تھے وہ ہمیں ڈرانے والے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، مراد غریبوں کی بر لانے والے، ہاں ہاں آئے تھے وہ ہمیں ڈرانے والے، والضحیٰ کے مکھڑے والے، عالم نشرہ کے سینے والے، اے اللہ وہ آئے تھے ہمیں ڈرانے والے، ورفعنا لک ذکر کی بلندیوں والے، ہاں ہاں وہ آئے تھے ہمیں ڈرانے والے، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، وہ آئے تھے رحمت بن کے سارے جہاں کے لیے، وہ آئے تھے کھوٹے اور کھرے کی پہچان کرانے والے، وہ آئے تھے ہمیں ڈرانے والے، وہ آئے تھے اسلام اور کفر کا فرق مٹانے والے، ہاں آئے تھے ہمیں ڈرانے والے، وہ آئے تھے نمازوں کا حکم دینے والے، وہ آئے تھے روزوں کا حکم دینے والے، وہ آئے تھے سود اور کاروبار کا بتانے والے، وہ آئے تھے جنہوں نے اپنی پرواہ نہ کی، جنہوں نے اپنے کھانے کی پرواہ نہ کی، جنہوں نے اپنے لباس کی پرواہ نہ کی، جنہوں نے اپنے کنبے کی پرواہ نہ کی، ہاں ہاں وہ آئے تھے غاروں میں رونے والے، وہ بخشش کرانے والے، سجدوں میں آنسو بہانے والے، ہائے افسوس یہ ہماری بد نصیبی ہے کہ ہم ان کو پہچان نہ پائے، ہم ان کو پہچان نہ پائے، وہ اپنے سروں میں خاک ڈالیں گے، روئیں گے، چلائیں گے، اپنے بال نوچیں گے، لیکن وہ کچھ بھی کر نہیں پائیں گے۔ قرآن پاک کو واسطہ دے کر خدا کا کہیں گے اے اللہ اس قرآن کے صدقے ہمیں بخش لے، اے اللہ اگر ہمیں پتہ ہوتا ہم ساری زندگی سجدے سے سر ہی نہ اٹھاتے۔ ہائے افسوس، افسوس کا افسوس ہی رہ جائے گا۔ اس کے بعد یوم محشر کے میدان میں ایک طرف امام الانبیاء کھڑے ہوں گے، دوسری طرف اللہ کا تخت ہوگا، تیسری طرف قرآن پاک اپنی پوری تجلیات کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ گناہگار پکاریں گے اے اللہ اس قرآن کے صدقے ہماری بخشش کر دے، اے اللہ اس قرآن کے صدقے ہماری بخشش کر دے۔ قرآن پکار پکار کر کہے گا، اس کے خلاف گواہی دے گا، اے اللہ جب یہ دنیا میں تھے انہوں نے کام کو اہمیت دی، انہوں نے مجھے نہ اپنے سینوں میں اہمیت دی، نہ انہوں نے اپنے گھروں میں مجھے اہمیت دی، میں ان کے خلاف گواہی دیتا ہوں۔ ان کے پاس دنیا کے ہر کام کرنے کا ٹائم تھا لیکن نماز اور قرآن پڑھنے کا ٹائم نہیں تھا، اے اللہ میں ان کے خلاف گواہی دیتا ہوں۔ یہ قرآن پکار پکار کر کہے گا استغفر اللہ، قرآن پکارے گا، کہے گا اے گناہگاروں مجھے تمہارے قرآن پڑھنے کی تلاوت کی کیا ضرورت تھی، مجھے پڑھنے والے تو حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے ساری زندگی مجھے سینے سے لگا کر رکھا، میرے وارث تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جنہوں نے دن رات میری تلاوت کی، مجھے پڑھنے والے میرے وارث تو حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ جنہوں نے اپنا جبڑا نکلوا دیا، میرے وارث تو حضرت حمزہ جنہوں نے اپنا کلیجہ چبوا دیا، میرے وارث حضرت عمر بن خطاب جنہوں نے قرآن پاک کا ایک لفظ سن کر اپنا سب کچھ قربان کر دیا، میرے وارث حضرت حسن، میرے وارث حضرت امام حسین علیہ السلام جنہوں نے نیزے پر چڑھ کر بھی وہ مجھے نہیں بھولے، میں ان کا وارث ہوں، وہ میرے وارث ہیں۔ اب وہ مجھے پکاریں گے، میں دوڑ کر ان کی سفارش کے لیے آؤں گا۔ اے گناہگارو اب اس محشر کے میدان میں قرآن کے صدقے کیا رب سے مانگتے ہو؟ اب میں تمہارے خلاف گواہی دے سکتا ہوں،
اب اس سے آگے کچھ نہیں ہو سکتا، رو چلاؤ چاہے اپنے سر میں خاک ڈالو، استغفر اللہ۔